बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नबी अल्लाह। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। सुबह सुबह कश्ती में शोर उठा कि मैं लुट गया, मैं तबाह हो गया। लोगों ने कहा, खैर तो है, क्या बात हुई, कुछ बताओ तो सही। मगर वो आदमी बस चिल्लाया जा रहा था। एक ही रट लगी हुई थी कि मैं लुट गया। कश्ती के सभी मुसाफिर एक जगह जमा हो गए, एक दूसरे से पूछने लगे, क्या बात है। किसी को कुछ मालूम होता तो बताता कि क्या बात है। कश्ती बहुत बड़ी थी, इतने मर्द और औरतों में एक तरफ एक बड़े आलिम फाजल अल्लाह के बंदे भी बैठे थे। शोर की आवाज़ें उन्होंने भी सुनी। रोने पीटने वाले को समझाया बुझाया। जब बात पूछी गई तो उसने कहा, गरीब मुसाफिर हूँ, एक थैली में जिंदगी भर का सरमाया मैंने छुपा रखा था, किसी जालिम ने वो थैली चुरा ली। सबको ये सुनकर बहुत अफसोस हुआ। पूछने वालों ने ये पूछा कि कितना माल था थैली में। उसने बताया, 1000 अशरफियाँ थीं। 1000 अशरफियाँ बहुत बड़ी रकम हुई। जिसने सुना उसे अफसोस हुआ। कुछ लोग मिलकर मशवरा करने लगे, कश्ती के मालिक को बुलाया, सारा माजरा उसे कह सुनाया। उसने कहा, अगर थैली कश्ती में है तो पता चल जाएगा। मैं सब मुसाफिरों की तलाशी लेता हूँ। आनन फानन ये खबर सारी कश्ती में फैल गई। जहाज में मर्द, बूढ़े, औरतें और बच्चे भी थे। कड़ी निगरानी में तमाम मुसाफिरों की तलाशी हुई, मगर किसी के पास से गुमशुदा थैली न निकली। अब लोग उस शख्स पर उलट पड़े, तरह तरह की बातें हुईं और होते होते सबको यकीन हो गया कि ये शख्स झूठा था। झूठे पर अल्लाह ताला की लानत होती है। सब उसे बुरा भला कहकर अपनी जगह जा बैठे। झूठा सट पटाकर अपनी जगह आ बैठा। जब तक सफ़र जारी रहा, मुसाफिर उसे फटकारते रहे। असल में हुआ ये था कि जब सफ़र शुरू हुआ तो ये झूठा फिर आता, कश्ती में गश्त करता, उस आलिम फाजल अल्लाह के बंदे के पास भी पहुंचा था। और उनके पास उठने बैठने से उसे मालूम हो गया कि इन अल्लाह ताला के नेक बंदे के पास एक थैली में 1000 अशरफियाँ हैं। अब इस फरेबी को हर लम्हा ये फिक्र खाने लगी कि किसी तरह 1000 अशरफियों की थैली ले उड़े। जब कोई और तदबीर न बन पाई तो उसने ये खेल खेला कि सब शरीफ लोग परेशान हो गए। तमाम मुसाफिरों को तलाशी देना पड़ी। तलाशी उन आलम की भी हुई, लेकिन किसी के पास से वो थैली न निकली। जब दरिया का सफ़र ख़त्म हुआ, कश्ती किनारे लगी, तमाम मुसाफिर उतर गए तो उस झूठे ने अलहदगी में अल्लाह के नेक बंदे से पूछा, क्या आपने मुझसे झूठ कहा था कि आपके पास 1000 अशरफियाँ हैं। उन्होंने कहा, नहीं, मैंने झूठ नहीं कहा था, मेरे पास वाकई 1000 अशरफियाँ थीं। उसने पूछा, फिर वो 1000 अशरफियाँ की थैली कहाँ गई। उसने जवाब दिया, जब तूने अपनी थैली गुम हो जाने का ढोंग रचाया, मैं समझ गया कि तूने मेरी थैली हथियाने के लिए ये सब खेल खेला है। थैली मेरे पास से निकलती तो सबको यकीन हो जाता कि मैं चोर हूँ। इसलिए मैं चुपके से वो थैली दरिया में डाल दी। झूठे ने कहा, 1000 अशरफियाँ आपने दरिया में डाल दी। जवाब मिला, हाँ। उसने कहा, तब तो आपका बड़ा नुकसान हुआ। जवाब मिला, नेकी का बदला बुराई से देने वाले जालिम दोस्त, मेरे नज़दीक अहमियत दौलत की नहीं, लोगों के उस एतमाद की है जो हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए मुझे बरकरार रखना ज़रूरी है। अगर मैं खाइन मशहूर हो जाऊं तो मेरी बयान करदा हदीसों पर कौन एतमाद करेगा। नाज़रीन कराम, अब आप ये भी सुन लें, ये बुज़ुर्ग कौन थे। ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह थे, जिनकी बुखारी शरीफ दुनिया भर में मुस्तनिद मानी जाती है। हकीमुल उम्मत हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के एक मुरीद थे, जिनको आपने खिलाफत भी अता फरमा दी थी और उनको बैयत और तलकीन करने की इजाज़त दे दी थी। एक मरतबा वो सफ़र करके हज़रत वाला की खिदमत में तशरीफ़ लाए। उनके साथ उनका बच्चा भी था। उन्होंने आकर सलाम किया और मुलाकात की और बच्चे को भी मिलवाया कि हजूर, ये मेरा बच्चा है, इसके लिए दुआ फरमा दीजिए। हज़रत वाला ने बच्चे के लिए दुआ फरमाई और फिर वैसे ही पूछ लिया कि इस बच्चे की उम्र क्या है। उन्होंने जवाब दिया कि हज़रत, इसकी उम्र 13 साल है। हज़रत ने पूछा कि आपने रेलगाड़ी का सफ़र किया है तो इस बच्चे का आधा टिकट लिया था या पूरा टिकट लिया था। उन्होंने जवाब दिया कि हज़रत, आधा टिकट लिया था। हज़रत ने फरमाया कि आपने आधा टिकट कैसे ले लिया, जबकि 12 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे का तो पूरा टिकट लगता है। उन्होंने अर्ज़ किया, कानून तो यही है कि 12 साल के बाद टिकट पूरा लेना चाहिए
اور یہ بچہ اگرچہ 13 سال کا لیکن دیکھنے میں 12 سال کا لگتا ہے، اس وجہ سے میں نے آدھا ٹکٹ لے لیا۔ حضرت نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو تصوف اور طریقت کا ہوا بھی نہیں لگی۔ آپ کو ابھی تک اس بات کا احساس اور ادراک نہیں کہ بچے کو جو سفر آپ نے کروایا ہے یہ حرام کرایا۔ جب قانون یہ ہے کہ 12 سال سے زائد عمر کے بچے کا ٹکٹ پورا لگتا ہے اور آپ نے آدھا ٹکٹ لیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ریلوے کے آدھے ٹکٹ کے پیسے غصب کر لیے اور آپ نے چوری کر لی۔ اور جو شخص چوری اور غصب کرے، ایسا شخص تصوف اور طریقت میں کوئی مقام نہیں رکھ سکتا۔ لہٰذا آج سے آپ کی خلافت اور اجازت بیعت واپس لی جاتی ہے، چنانچہ اس بات پر ان کی خلافت سلب فرما لے۔ حالانکہ اپنے اور ادوار وظائف میں، عبادات اور نوافل میں، تہجد اور اشراق میں، ان میں سے ہر چیز میں بالکل اپنے طریقت پر مکمل تھے، لیکن یہ غلطی کی کہ بچے کا ٹکٹ پورا نہیں لیا۔ صرف اس غلطی کی بنا پر خلافت سلب فرما لی گئی۔ حضرت حاتم اسم رحمۃ اللہ علیہ ایک بار بلخ شہر میں واز فرما رہے تھے۔ آپ نے اثنائے واز میں فرمایا کہ الہی، جو اس مجلس میں سب سے زیادہ گنہگار ہے، اس پر اپنا رحم فرما اور اس کو بخش دے۔ ایک کفن چور بھی اس مجلس میں موجود تھا۔ جب رات ہوئی تو کفن چور قبرستان میں گیا اور ایک قبر کو کھودا۔ اس نے حاتم سے ایک آواز سنی کہ اے کفن چور، تو آج دن کو حاتم اسم کی مجلس واز میں بخش دیا گیا ہے، پھر آج ہی رات کو دوبارہ یہ گناہ کیوں کرنے لگے ہو؟ کفن چور نے یہ بات سنی تو رونے لگا اور سچے دل سے طیب ہو گیا۔ حضرت قاری محمد صدیق صاحب باندھوی رحمۃ اللہ علیہ سلسلہ اشرفیہ کے اکابر بزرگوں میں سے گزرے ہیں۔ ان کے زمانہ طالب علمی کے حالات جو انہوں نے خود تحریر فرمائے ہیں، ہم سب کے لیے نصیحت آموز ہیں۔ حضرت قاری صاحب فرماتے ہیں کہ پوری زمانہ طالب علمی میں 24 گھنٹے میں 2 گھنٹے سے زائد نہیں سوتا تھا۔ سر میں درد ہو جاتا تھا، اب بھی کبھی ہو جاتا ہے لیکن پہلے کی طرح نہیں ہوتا۔ سخت درد کی وجہ سے سارا کام کرتا تھا، ایک عادت سی بن گئی تھی۔ فرمایا کہ پاکستان کے میرے ایک ساتھی تھے، ہم دونوں ایک کمرے میں رہا کرتے تھے۔ وہ بڑے صوفی تھے، ایک کمرہ میں رہنے کے باوجود بات چیت بالکل نہ ہوتی تھی اور کسی کو کسی سے کچھ مطلب نہ ہوتا۔ کسی کے پاس اتنا موقع ہی نہ تھا کہ ہر ایک اپنے اپنے کام میں لگا ہوا تھا۔ اگر کبھی اتفاق سے کوئی بات ہو گئی تو ہو گئی۔ فرمایا کہ میرے استاد مجھ سے بڑے رفیق اور مہربان تھے، میری پوری نگرانی رکھتے تھے، میں کہاں جا رہا ہوں، راستے میں کہاں ٹھہرتا ہوں، کس سے بات کرتا ہوں، اگر ذرا شبہ ہوتا تو فوراً تحقیق فرماتے۔ ایک مرتبہ سخت گرمی کے موسم میں لکھنے بیٹھا، میرے ایک ساتھی کے ساتھ چلنے اور ٹہلنے پر اصرار کیا تو میں انکار کرتا رہا، لیکن ان کے شدید اصرار کی بنا پر چلا گیا۔ دوسرے وقت میرے استاد نے مجھے بلایا اور فرمایا صدیق اس وقت کہاں جا رہے تھے؟ میں بہت نادم ہوا اور صاف صاف عرض کر دیا کہ حضرت وہی پہلا دن اور آخری دن ہے، میں خود نہیں جا رہا تھا، فلاں کے اصرار کی بنا پر چلا گیا، آئندہ ایسی غلطی کبھی نہیں کروں گا۔ فرمایا تم صدیق کو اس لیے سچی سچی بات کہہ دی۔ حضرت نے فرمایا اس کے بعد پھر میں کبھی ٹہلنے نہیں گیا، کام ہی اس قدر ہوتا تھا کہ اس سے چھٹی نہ ملتی تھی۔ حضرت قاری صدیق رحمۃ اللہ علیہ نے تحریر فرمایا کہ حضرت مولانا حافظ قاری عبدالحلیم صاحب، حضرت مولانا قاری عبدالرحمن صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کے ذمہ بہت اسباق تھے۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو لازمی سے سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔